اب میں ملتمس ہوں ممبر پنجاب کہ وہ اپنے نشست کے مخصوص پر تشریف رکھیں۔ اب میں قاضی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ حاصل پر میاں نظر حیات صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف، حافظ دلاور صاحب کو، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کے وہ قرآن پاک سے منور فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر كيف فعل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وجعلهم جنرل سیکرٹری بار ایسوسیشن صاحب سے دوسری بار ملتمس ہوں کہ وہ اپنی نشست کے مخصوص پر تشریف رکھیں۔ چلو سلام کریں، ایسے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں۔ میں نظر شاہ صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ آئے اور اگلی جو ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انتہائی واجب الاحترام کہ آپ نے یہاں تشریف لا کر ہمارے ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ قاضی کی طرح مل بیٹھ کے مشاورت سے اپنے آئندہ آنے والے الیکشن کے لیے امیدواروں کا اعلان کرتے ہیں۔ آج کی یہ تقریب اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ بطور نیکسٹ پریزیڈنٹ بار ایسوسیشن حاصل کورٹ کا ایز اے پریزیڈنٹ امیدوار ہوں۔ آپ میری بھرپور مدد کریں، سپورٹ کریں۔ آپ کا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد۔ میں بھی 2-3 مارچ پر اپنے آپ کو بطور امیدوار صدر شاہ گروپ کی طرف سے نامزدگی کے پیش کرتا ہوں۔ باقی جو گروپ کا فیصلہ ہوگا میں اس پر عمل کروں گا اور گروپ کو جس بندے کو امیدوار بنائے گا اس کے ساتھ کروں گا۔ اب میں اپنے اس دوست کو انوائٹ کروں گا جو کہ جنرل سیکرٹری کے لیے بطور امیدوار کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے یار۔ سیکرٹری کے لیے جو صاحب ڈیزائر کرتے ہیں وہ یہاں اسٹیج پہ تشریف لائیں اور اس گروپ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ثاقب سلیم بطور امیدوار جنرل سیکرٹری اپنے آپ کو بار ایسوسیشن شاہ گروپ کے لیے پیش کرتا ہوں۔ اگر گروپ مناسب سمجھے اور اعتماد کا اظہار کرے تو مہربانی ہوگی۔ جی اور کوئی دوست اس عہدہ کے لیے خواہش مند ہوں وہ تشریف لے آئیں۔ عدنان نو منا لیں گے تو صدر سیکرٹری کا اعلان کرو۔ عدنان نو منا لیں گے۔ جی کوئی دوست عدنان نو منا لیں گے۔ اچھا اناؤنس کر دو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عدنان قاضی صاحب نے نام پیش کیا، انہوں نے ابھی تازہ مزے لیے ہوئے ہیں جنرل سیکرٹری کے۔ میں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنا نام واپس لیں اور باقی کینڈیڈیٹس کا کریں انشاءاللہ۔
मैं भी अख्तर शाह साहब के हक में अपनी जो नाम दर्ज किया है ग्रुप की तरफ से विड्रा करता हूँ, फिर अख्तर शाह साहब के ऐलान करता हूँ। हाँ जी, नायब सदर के लिए, वाइस प्रेसिडेंट के लिए जो साहब ख्वाहिश करते हो इस सौदा के लिए वो तकलीफ ये बात मेरे ख्याल में कोई साहब अभी फिलहाल तैयार नहीं है, तो इसके लिए बैठ के फैसला करेंगे। ज्वाइंट सेक्रेटरी के लिए अगर कोई दोस्त आना चाहे तो चले। ज्वाइंट सेक्रेटरी के लिए भी कोई सामने नहीं आया तो नायब सदर ज्वाइंट सेक्रेटरी के लिए इंशाल्लाह बाद में फैसला किया जाएगा। तो मैं एक बार फिर आप सबका मशकूर हूँ, आपने यहाँ तशरीफ़ लाकर इज़्ज़त अफजाई फरमाई। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। बस सलाम। चलो जी करो बात। और मेहरबानी सारे हाथ घर जाओ। साहब खाना लगाओ यार, साहब खड़े हो। हाँ जी, अच्छा जी हार ठीक करे, सामने आई है, अपना हार ठीक करो। उसके मुताबिक शाह ग्रुप की जानिब से सैयद अख्तर हुसैन शाह साहब और बतौर उम्मीदवार सदर इलेक्शन लड़ेंगे। और मैं तवक्को करता हूँ और दोस्तों से उम्मीद करता हूँ कि आप इनका भरपूर साथ देंगे। इसके बाद जनरल सेक्रेटरी के लिए मेरे भाई, छोटे भाई ने अपने आप को पेश किया है, साकिब सलीम साहब ने, तो कोई और साथी सामने नहीं आया। तो इस ग्रुप की जानिब से बतौर सेक्रेटरी जनरल मैं उनके नाम का ऐलान करता हूँ। वो इस ग्रुप की तरफ से इलेक्शन लड़ेंगे और इंशाल्लाह हमारा ये ग्रुप भरपूर साथ देगा और इंशाल्लाह कामयाबी हासिल करेगा। दोस्तों खाना लग चुका है, तो मेहरबानी करके खाना खाएं और हमें दुआ में। जी नाजरीन, सैयद अख्तर हुसैन नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और हासिलपुर बार एसोसिएशन में इस बार इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। अभी ग्रुप ने फ़ैसला किया है, आपने ज़ोहराना दिया है, तो आज इनसे हम बात करते हैं कि इन फ्यूचर आपके क्या प्लान्स हैं। जब आप सदर हासिलपुर बार के बन जाएंगे तो वुकला के लिए क्या इस्लाहात लाएंगे, तो आइए बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। सर वालेकुम अस्सलाम। मैं सैयद अख्तर हुसैन नकवी एडवोकेट एज़ ए कैंडिडेचर ऑफ प्रेसिडेंट बार एसोसिएशन हासिलपुर शाह ग्रुप की तरफ से इंशाल्लाह नेक्स्ट कमिंग इलेक्शन में हम भरपूर तरीके से इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। और वुकला के जो मसाइल हैं, इधर एक चैम्बर का मसला है, दीगर वो टावर का मसला है, सिग्नल का प्रॉब्लम है, इस तरह के काफ़ी सारे वुकला के जो भी मसाइल हैं इंशाअल्लाह ताला हम हर तरीके से उनको फुलफ़िल करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें कामयाबी देगा, अल्लाह की मदद शामिल हार रही तो इंशाअल्लाह ताला हम पे बार खुश रहेगी। अल्लाह हाफ़िज़ होना से। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर। साथ मौजूद हैं साकिब सलीम साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट और हासिलपुर बार एसोसिएशन में आप इस बार जनरल सेक्रेटरी का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं। इनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम जी। हासिलपुर बार एसोसिएशन में शाह ग्रुप ने मुझे बतौर जनरल सेक्रेटरी कैंडिडेट नामज़द किया है और इंशाअल्लाह ताला मैं अपने ग्रुप की और बार एसोसिएशन के एतमाद पे पूरा उतरूँगा और अपनी तमाम तर कोशिश और मेहनत से अपने तमाम दोस्तों की उम्मीदों पर इंशाअल्लाह ताला बुरेक उसको मुकम्मल करते हुए इंशाअल्लाह ताला बेहतर से बेहतर हम उसको परफॉर्म करने की कोशिश करूँगा और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला की ज़ात हमारे साथ है और हम ज़रूर कामयाब होंगे। थैंक यू वेरी मच। के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? तमाम सहूलियात का ख्याल रखा जाएगा। जी यंग वुकला के तमाम तर जो भी मामलात हैं उसमें हम, क्योंकि मैं खुद यंग वुकला के इसी स्टेज से नुमाइंदगी करते हुए ऊपर आया हूँ और मुझे अपने तमाम तर यंग वुकला का एहसास है, उनके तमाम तर मुश्किलात का एहसास है और इंशाअल्लाह ताला उनके तमाम तर मामलात को बेहतर करने की कोशिश करूँगा। थैंक यू वेरी मच। जी नाज़रीन, मुश्ताक थहीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम। सबसे पहले मुझे अपना तारुफ करा दें सर। जी मैं रिटायर्ड प्रिंसिपल हूँ डिग्री कॉलेज हासिलपुर से और आजकल मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, 9 साल हो गए मुझे। तो आज जो यहाँ फंक्शन हुआ है इसमें जिन कैंडिडेट का जो है वो इंतखाब किया गया है, जिनको नॉमिनेट किया शाह ग्रुप की तरफ से, वो यंगस्टर हैं
نہایت محنتی ہیں, کام کرنے والے ہیں, اور انشاءاللہ وہ کچھ رزلٹ دیں گے. اور خاص طور پر نوجوان جو وکلاء ہیں, ان کے چیمبر کے مسائل ہیں, ان کے لائسنسز کے جو مسائل ہوں گے, ان کے جتنے بھی بکس کے حوالے سے ہے, جتنی ان کی فیسلٹیز جو ہے بار روم میں ریکوائرڈ ہوں گی, انشاءاللہ یہ بچے جو ہے صاحب میرے شاگرد بھی ہے, ساجد اپنا یہ ثاقب سلیم میرا شاگرد بھی ہے, اور انشاءاللہ شاہ صاحب جو ہیں وہ بھی محنت کرنے والے ہیں, اور نہ جھکنے والے ہیں نہ بکنے والے ہیں. یہ خوبصورت ایک حسین امتزاج جو ہے یہ ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ باقی جو یونین صاحب کا رجیم بنتے رہے ہیں ان سے بھی کہیں اعلیٰ اور ایکسیلنٹ جو ہے پرفارم کریں گے. ہم امید کرتے ہیں اور پورے تہہ دل سے بلکہ پورے زور سے ہم ان کی سپورٹ بھی کرتے ہیں, ووٹ بھی کرتے ہیں, اور ان کے ساتھ دیوار کی طرح کھڑے ہیں انشاءاللہ. اللہ پاک کامیابی دے گا انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم جی.